बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये जो गाड़ियां होती हैं काले शीशों वाली और जिनकी नंबर प्लेट्स लगी होती है और उनके ऊपर कभी MPA, कभी MNA, कभी सिंध की नंबर प्लेट और इस तरह से लगा होता है, इसमें बैठे हुए जो इंसान हैं वो कभी कभी फिरौन बन जाते हैं। वो समझते हैं कि ये जो ट्रैफिक वार्डन है या ये जो सड़क पे खड़ा हुआ ये पुलिस अफसर है या ये जो मोटरवे के ऊपर खड़ी हुई ये जो मोटरवे पुलिस है, ये हमारे नौकर हैं, जाती नौकर हैं। और इनकी जुर्रत कैसे होती है कि हमें कोई सही या गलत बताएं। हम तो इनके करता धरता है, हम तो इनके सर पर बैठे हैं और हम सही और गलत के कानून बनाते हैं। तो ये भला कौन होते हैं हमें सही और गलत बताने वाले? हम जो करेंगे वो सब सही होगा और कानून में जो हमने सही और गलत बताया होगा वो हम पर लागू नहीं होगा। और ऐसा ही हुआ। हमने देखा एक वीडियो जो है वो बड़ी वायरल हुई। मैं अभी आपको वो वीडियो भी दिखाती हूँ। और उस वीडियो में आप देख सकते हैं कि मोटरवे, आपको मालूम है जिन लोगों ने मोटरवे के ऊपर सफर किया है आपको पता है कि वहां पे गाड़ियां किस कदर तेज स्पीड के साथ आ रही होती है। 120, 130, 140, 160 तक की स्पीड पे जा रही होती है। वैसे तो 120 जो है वो लिमिट है, लेकिन इस स्पीड के ऊपर गाड़ियां जा रही होती है। तेज रफ्तारी के बायस वहां पे बड़े बड़े एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, गाड़ियों के टायर फट जाते हैं। और वहां पे जो मोटरवे पुलिस वाले हैं वो बताते हैं कि हम किस तरह से इन हाथों में लाशें उठा उठा के जाते हैं। फिर तो ये वो एनवायरनमेंट होता है कि जहां पर गाड़ियां इतनी तेजी से जा रही हैं, आप उस सड़क के ऊपर अंधाता बनकर, आप पता नहीं कौन सा डॉन बनकर आप सड़क को ब्लॉक कर रहे हैं बगैर ये देखे कि वहां पर गाड़ियां कितनी तेज रफ्तार के साथ आ रही हैं। उनको नहीं पता कि आप इस वक्त यहां पर क्या तमाशा लगाने की वो प्लानिंग कर रहे हैं, ड्रामा कर रहे हैं। आपको अंदाजा ही नहीं है। मैं आपको भी बताती हूँ। ये इन साहब का नाम है रमेश लाल और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन असेंबली हैं। और ये जा रहे थे मोटरवे M3 जड़ावाला के करीब। वहां पर इन्होंने लाइन वायलेशन की है और वहां पे जो मोटरवे पुलिस है उन्होंने इनको रोका तो इनका जलाल जो है ये जलाल में आ गया। इनका जलाल बाहर निकल आया। इन्होंने कहा मुझे तुम्हें रोकने की हिम्मत कैसे हुई? तुम्हें नजर नहीं आया कि मेरी गाड़ी के ऊपर सिंध की नंबर प्लेट लगी हुई है? मैं तो बहुत बड़ा आदमी हूं, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई? तुम लोग तो कीड़े मकोड़े हो। ये अब मेरे अपने जज्बात और एहसासात है। अलबत्ता इनका अंदाज़े तकल्लुम ऐसा ही था, इनका गुफ्तगू का अंदाज यही था। ये अगले बंदे को उसकी औकात याद दिला रहे थे। ये जो कीड़ा मकोड़ा हम लोगों को समझते हैं और हमारे ही वोटों से आकर यहां पर बैठते हैं, इनको कोई औकात तो इनकी याद दिलाए कि इनकी औकात क्या है। इनकी औकात हमारे वो वोट है। ना हो वो वोट तो ना हो ये इनके सारे नखरे और इनकी ये सीटों पर ये जो बैठे हुए ये बड़े शान के साथ रोब और दबदबा दिखाते हैं। अब इन साहब को जब उन्होंने रोका मुझे तकलीफ हुई। जिस वक्त कोई ने कहते सर सर सर, मैं कहती हूं कि आप इनको कैसे सर कह रहे हैं? ये इस शख्स ने जुर्म किया है और ये आपके साथ बदतमीजी कर रहा है, वायलेशन की है इसने और ये आपके साथ बदतमीजी कर रहा है। लेकिन इनकी भी मजबूरी है, क्या करें ये जब इनको धमकियां लगाई जाती हैं, बताया जाता है कि हम तो बड़ी चीज है और हमारी तो ये नंबर प्लेट लगी हुई है और इलाका भी ये उनका जो हो। अच्छा, अब सुनिए हुआ क्या। इन्होंने इनकी गाड़ी रोकी, इन्होंने गाड़ी से उतरकर एहतजाज शुरू कर दिया, गाड़ी को उल्टा करके लगा दिया। अभी आप जरा देखिएगा कि वो जो मोटरवे है उसके ऊपर गाड़ी इन्होंने लगाई किस तरह से कि आप यकीन करेगा कोई गाड़ी 130, 140 पे आ रही है, उसको नहीं पता कि यहाँ पे क्या तमाशा हो रहा है। वो ब्रेक लगाते लगाते वो बंदा खुद कहीं और पहुंच जाएगा दूसरी दुनिया में, या वो पहुंचेगा या ये पहुंचेंगे या वो जो ट्रैफिक पुलिस वाले वहां पर खड़े हुए मोटरवे पुलिस वाले। और मोटरवे पुलिस वाले इनको कह रहे सर ऐसे ना करें, यहाँ पे 130, 140 की स्पीड से गाड़ियां आ रही हैं, आप इस तरह से यहाँ पे ना रोके, उनके लिए गाड़ी को रोकना मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, अब इन्होंने सिर्फ ये काम नहीं किया, ये मौसूफ जो है ये खुद भी उतरे, अपने जो इनके माशाल्लाह कारकुन जो अपने साथ इनके लोग होते हैं जो शाह से ज्यादा शाह के वफादार, और ये जो है इन लोगों को इन्होंने लोगों की गाड़ियां वहां पर रोकनी शुरू कर दी। भाई ये कौन सा कानून यहाँ पे नाफिज है? कौन सी दुनिया में आप रह रहे हैं और कहां पे? मुझे तो यकीन नहीं आता कि मतलब अभी भी ये सब कुछ चलेगा, ये गुंडागर्दी अभी इस टाइम में जब सोशल मीडिया का टाइम है, चीजें इतनी वायरल हो जाती हैं। आजकल तो लोग बड़े मोहतात तरीके से गुफ्तगू करते हैं। और इन साहब की आप दीदा दलेरी देखिए कि ये किस तरह से इनके जो बंदे हैं लोगों की गाड़ियां रोक रहे हैं वहां पे ट्रैफिक को। ये नहीं कि आप ट्रैफिक तो आम छोड़िए, 130, 160 स्पीड वाली गाड़ियों को आप रोक रहे हैं और जमीन पर बैठ रहे हैं आप मोटरवे के ऊपर, आम जगह भी नहीं है, मोटरवे के ऊपर आप ये तमाशा लगा रहे हैं। और आपको बताया भी जा रहा है इसके कॉन्सिक्वेंसेस, लेकिन आपको कोई अंदाजा नहीं है। एनीवेज, ये यहाँ पर ये लाइन वायलेशन की गई, इनको रोका गया, इन्होंने खूब जी भर के उनको बेइज्जत भी किया, वहां पे गाड़ियों को भी रोका और उसके बाद जो है
جیسا کہ ان لوگوں کے ساتھ سلوک ہوتا ہے کہ ان لوگوں کو اپنی نوکریاں بچانے کے لیے انہیں چھوڑ دینا پڑتا ہے، تو وہ سب کچھ بھی ہوا۔ ذرا یہ آپ دیکھیے گا اس ویڈیو میں کہ ان لوگوں نے کیا کیا۔ میڈیا لے آگے آپ جائیں بھائی، یہ سر آپ روڈ بلاک نہ کریں، مہربانی کر رہے ہیں۔ ہم کھڑے ہیں بڑا، کیا کریں گے ہم جب کو؟ سر ہم تو کچھ نہیں کر رہے، سر ہم کچھ نہیں کر رہے، آپ روڈ تو کم سے کم بلاک نہ کریں۔ اس نے سندھ کی گاڑی دیکھ کے یار ہمیں میرے سارے ہمیں اس سے کوئی نہیں ہے، آپ نے وائلیشن کی ہے تو اس کے لیے آپ کو روک جائیں جائیں جائیں، کوئی نہیں روک رہا آپ کو۔ بھائی آپ اس طرح نہیں روک سکتے میرے بھائی، آپ نہیں روک سکتے، جائیں مہربانی کریں، ہمیں نو مہربانی کریں۔ احمد بھائی دیکھو آپ جائیں یار، آپ یہ غلط کر رہے ہیں، آپ یہ بالکل غلط کر رہے ہیں بھائی، میری طبیعت اپسٹ ہے، ہاں چلو میری طبیعت اپسٹ ہے، سائڈ پہ ہو جائیں آپ۔ اگر یہاں پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے پھر اس کا ذمہ دار کون، مجھے بتائیں۔ یہ 120 پہ 130 پہ سر، اس میں میری بات سنیں، آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو لگتا ہے اگر ہم بیٹھ جاتے ہیں آپ جائیں سر، جائیں جائیں۔ جی سر، آپ لوگوں سے نہیں صبر آپ کریں سے بھائی جان آپ ہی ہمارے سفر والے۔ اور ایک اسی سے میں جوڑوں گی ایک اور واقعے کو، ایک اور واقعہ جو ہے وہ پیش آیا، اور یہ پیش آیا جناب یہاں پر آپ کے لاہور میں، اور لاہور میں یہ ایک سی سی ٹی وی فوٹیج ہے جو آپ لوگوں کو میں دکھانا چاہوں گی۔ یہ ذرا آپ دیکھیے گا، اس سی سی ٹی وی فوٹیج میں آپ دیکھیں گے کہ یہ جیل روڈ پر یہ ایک گاڑی ہے جس کے سیاہ شیشے ہیں، اور ان سیاہ شیشوں پر اس سیاہ شیشوں والی گاڑی نے کس طرح سے اس ٹریفک وارڈن کو ٹریٹ کیا، اور یہ میں کہتی ہوں بڑا ہی فرض شناس بندہ ہے بھائی۔ اس نے کوئی پرواہ نہیں کی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور اس نے اس کو روکنے کی گاڑی کو کوشش کی، اس کا چالان کرنے کی کوشش کی، اس بندے نے اس کے ساتھ آگے سے بدتمیزی کی، اس کے اوپر گاڑی چڑھانے کی کوشش کی، اور یہ بندہ، یہ جو ٹریفک وارڈن ہے، یہ گاڑی کے بونٹ پر گر گیا۔ یہ اس نے پھر بھی اس گاڑی کو مضبوطی سے پکڑے رکھا، یعنی کہ یہ پوری کوشش کرتا ٹریفک وارڈن کہ کسی طرح یہ بندہ جو اس گاڑی کے اندر ہے قابو میں آ جائے، لیکن اس بندے نے اپنی گاڑی کو اس قدر گھمایا، یہ ٹریفک وارڈن جو ہے یہ بڑے زور سے پھر نیچے گرا، اس کی دونوں ٹانگیں بھی زخمی ہوئی، پھر بھی اس نے کوشش کی، لیکن وہ جو گاڑی جس کے کالے شیشے تھے وہ گاڑی جو ہے وہ اپنی بھگانے میں کامیاب ہو گیا۔ اور یہ جو ڈرائیور تھا وہ اپنے چالان کے لیے کاغذات جو ہے وہ نہیں دینا چاہ رہا تھا۔ یہ اس طرح کے واقعات، ٹریفک وارڈنز کے اوپر تشدد کے واقعات، یہ جس طرح کی بدتمیزی، اور خاص طور پہ وہ لوگ جو ایوان میں بیٹھتے ہیں، وہ لوگ جن کا تو کوئی ایسا امیج ہونا چاہیے کہ وہ لوگوں کے لیے مثال بنے، لیکن وہ لوگ جب آ کر ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم کیڑے مکوڑے ہیں اور وہ پتہ نہیں ہمارے سروں کا تاج ہیں، اور پتہ نہیں وہ کہاں سے اترے ہوئے ہیں، وہ ہمارے ہی ووٹوں سے وہاں چڑھ کے بیٹھے ہیں اور ہمارے ہی ووٹوں سے وہ اتریں گے بھی۔ اور یہ جو شخص ہے اس کی اب پکڑ کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں، مقدمہ درج کر لیا گیا تھانہ شادمان میں، لیکن ٹریفک وارڈنز کے ساتھ بڑی جگہوں پہ بہت زیادتیاں بھی ہوتی رہی ہیں۔ میں نے ٹریفک وارڈنز کو بہت اچھے سے لوگوں کو ڈیل کرتے دیکھا ہے، لیکن ان کے ساتھ کبھی کوئی خاتون، کبھی کوئی افسر، کبھی کوئی تھوڑے سے پیسے والا آدمی جس طرح ان کو ذلیل کرتا ہے، رسوا کرتا ہے، آپ کو تو ان کا شکر گزار ہونا چاہیے جو اتنی دھوپ میں، اتنی مصیبت میں کھڑے ہوتے ہیں، اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہوتے ہیں، اور آپ ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے۔ ذرا یہ آپ جاتے جاتے ویڈیو بھی دیکھیے گا کہ اس فرض شناس پولیس افسر نے، ٹریفک وارڈن نے کس طرح سے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اس گاڑی کو روکنے کی کوشش کی، اور کس طرح سے یہ ڈرائیور جو ہے یہ اس کو زخمی کرتا ہوا یہاں سے بھاگ گیا۔
اب یہ جب پکڑا جائے گا تو پھر اس کے ساتھ تو جو ہوگا سو ہوگا. البتہ آپ ضرور ٹریفک وارڈنز کی عزت کیجئے. یہ لوگ تیز دھوپ میں، بارش میں، ہر موسم میں کھڑے ہوتے ہیں اور اپنا فرض ادا کر رہے ہوتے ہیں. ان کے فرض کی راہ میں رکاوٹ نہ بنا کیجئے. اگر یہ آپ سے کچھ معلومات لیتے ہیں، آپ سے کہتے ہیں اپنا شناختی کارڈ دکھائیں، ہم دکھائیے. یہ آپ کے لیے، آپ کے ملک کی سلامتی کے لیے ضروری ہے تاکہ یہاں پر دہشت گردی نہ پنپ سکے. یہ ہمیں بچا رہے ہوتے ہیں، ہمارے ملک کے محافظوں میں یہ شامل. ان کا خیال کیجئے، ان کی عزت کیجئے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.